رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد انبيائه وسند اوليائه واحبابه المعارضين لاعدائه. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. صلاه وسلاما عليك يا رسول الله، صلاه وسلاما عليك يا حبيب الله. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاه على المختار في القدم، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. فان من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والقلم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم، منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم. ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والال والصحب، ثم التابعين لهم اهل التقى والنقى والحلم والكرم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وآزم شانه وآتم برهانه کی حمد و ثنا. حضور قائد المرسلین سید النبیین سید العالمین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا عطیہ پیش کرنے کے بعد، معزز و مکرم سامعین، حاضرین، اہل اسلام، اہل سنت و جماعت، عاشقان مصطفیٰ و محبان اولیاء، آج کی یہ مبارک تقریب بابرکت تقریب عرس مقدس و مبارک کے عنوان سے انعقاد پذیر ہے، اور حضرت پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ پیر سید رضا حسین شاہ صاحب اجمیری متذلہ، آپ نے حسب سابق اس نے انتظام اور اہتمام کے ساتھ یہ محفل مبارکہ سجائی ہے، جو حضرت پیر طریقت رہبر شریعت اور واقف اسرار حقیقت حضرت قبلہ الحاج پیر سید ذکاء الحسنین شاہ صاحب اجمیری رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ رحمتا واسعہ ونور اللہ مرقدہ وبرد اللہ مضجعہ، آپ کی اور آپ کے اکابر اہل اللہ، آپ کے آبائے کرام اجداد کرام کی شان میں حسب روایت منعقد ہے، اور آپ کے برادران عالی وقار حضرت قبلہ پیر سید ذکاء الحسنین شاہ صاحب کے برادران بزرگوار اور آپ کا خاندان عالی وقار
वो भी स्टेज की जीनत है, रौनक है, आप उनकी ज्यारत फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला गुलिस्तान ख्वाजा अजमेर के इन फूलों को हमेशा तरोताजा रखे। गिरामी कदर हजरात, हम सब बड़ी मोहब्बत से, अकीदत से इस उर्स मुबारक में हाजिर होते हैं। अहकर को भी ये शर्फ हासिल है, कई साल से हजरत किबला की हयात मुतहरा में भी, उनकी क्यादत और सदारत में भी इन महाफिल में हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ। और किबला भी सैयद रजा हुसैन शाह साहब अजमेरी मुतज़िल्लहु भी करम फरमाते हैं, उस याद को ताज़ा रखते हैं। और अहकर अगरचे शदीद तकलीफ महसूस करता है, क्योंकि 23-24 साल से मुझे मुसलसल मुजम्मिल मर्ज है शुगर का, और उसके साथ मुतल्लिका अमराज जो हैं वो भी जो लोग वाकिफ हाल हैं उसको पता है। लेकिन मैं एक रूहानी, मैंने एक मरतबा इस कैफियत पर चंद अशार भी अर्ज किए थे, लेकिन मैं आपके सामने दिल की बात कहता हूँ कि उनके याद में साल के बाद भी अगर उनके कब्र अनवर पर हाजिरी हो जाती है या उनके उर्स शरीफ में हाजिरी होती है तो इसकी ताजगी तादेर महसूस करता रहता हूँ, क्योंकि हजरत शाह साहब किबला बहुत ही हमारे कर्म फरमा मोहसिन और बुजुर्ग थे, इंतहाई मोहब्बत करने वाली शख्सियत। और मैं ये समझता हूँ कि अपनी कब्र अनवर में भी आप अल्लाह के नेक बंदे और सहीउल अकीदा सैयद है, तो ऐसे बुजुर्गों की जो शान है वो यकीनन अपनी कब्र में भी अपने चाहने वालों की तरफ मुतवज्जे होते हैं। जैसा कि कुरान मुकद्दस में अल्लाह अहकमुल हाकिमीन जल्ला वाला का इरशाद है, युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु बिल कौलि साबित फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानहु जिनको हयात अता फरमाता है और कौल साबित से जिन्हें कायम फरमा देता है, वो अल्लाह के बंदे इस दुनिया में भी और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानहु के करम से अपने अपने मुतअल्लिकीन, अपने मुरीदीन, मुंतसिबीन और अपने चाहने वालों की मोहब्बतों का जवाब इरशाद फरमाते हैं और उनके हाल पर करम फरमा होते हैं। आज के सुर्ख मुकदस में आप सब लोग मोहब्बत से आए हैं और मैं समझता हूँ कि ये मेरी खुशकिस्मती है कि आज मरकजी जमात अहले सुन्नत जो हमारी जिम्मेदार तंजीम है, नेशनल बल्कि इंटरनेशनल सतह की अहले सुन्नत व जमात की, उसके बहुत ही जिम्मेदार हजरात खासतौर पर अल्लामा काजी अब्दुल गफ्फार कादरी साहब नाज़िमियाला मरकजी जमात अहले सुन्नत सूबा पंजाब और हजरत अल्लामा इल्ताफुर रहमान चिश्ती साहब नायब नाज़िमियाला मरकजी जमात अहले सुन्नत सूबा पंजाब जिनका ताल्लुक उकाड़ा से है, और उनके अलावा अल्लामा मोहम्मद सिद्दीक चिश्ती साहब जो अमीर है मरकजी जमात अहले सुन्नत जिला बिहाड़ी के, और मौलाना अल्लामा फिदा हुसैन साहब जो मरकजी जमात अहले सुन्नत उकाड़ा डिस्ट्रिक्ट के जिम्मेदार हैं, और मौलाना अल्लामा फजल अहमद साहब जो मरकजी जमात अहले सुन्नत के जिला पाकपतन शरीफ में नाज़िमियाला हैं, और उनके साथ हमारे नहायत ही मोहतरम हजरत पीर मोहम्मद सराज चिश्ती साहब जो अमीर है मरकजी जमात अहले सुन्नत जिला पाकपतन शरीफ के, और उनके अलावा अल्लामा पीर सैयद अहमद सईद शाह साहब जो तहसील आरफ वाला में मरकजी जमात अहले सुन्नत के अमीर हैं, इनके अलावा कई अहले इल्म दोस्त बुजुर्ग मेरे साथ इस काफिले में मौजूद हैं, तशरीफ फरमा हैं। मैं हजरत शाह साहब का एक अदना खादिम होने की हैसियत से मैं उन सबको हदिया तबरीक भी पेश करता हूँ और खुश आमदेद भी कहता हूँ। अल्लाह ताला जल्ला शानहु हम सब की हाजिरी को कबूलियत का शर्फ अता फरमाए। बिरादरान इस्लाम, हमारा ये उर्स मुबारक सादात-ए-किराम की ये
सामने आपके सूरतें हैं, तस्वीर हैं, और हजरत शाह साहब को ऐसा कोई उनका फोटो की जगह हुसैन साहब ने लगाए हैं कि ऐसा लगता है मुझे ही देख रहे हैं। हम यकीन करें उनकी निगाह इधर हमारी तरफ है, तो सोना पीर है, देखो कैसी सजी हुई है तस्वीर उनकी। मदीना मुनव्वरा के आशिक थे, हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसी रास्ते में जान दी है, और मदीना वाले की रोजा पाक के साए में ही उनका फोटो मुबारक भी तस्वीर आपको नजर आ रही है। अल्लाह ताला जल्ला शानू बेशक बेश उनकी तवज्जुहात से आप सबको माला माल करो, और अपने नेक बंदों की संगत अल्लाह ताला इस दुनिया भी उस दुनिया भी नसीब करो। सैयद सादात किराम अजमेरी हैं और हज़रत ख्वाजा पाक की औलाद हैं, और माहे रबुल आराम तो खास तौर पर महीना ही फजाइल सादात किराम का है। हर मुसलमान की ये कोशिश होती है, चाहे वो कितना भी कम फुर्सत वाला हो, वक्त ना निकलता हो, अदीमुल फुर्सत हो, लेकिन कुछ घड़ियां उसको चाहिए होती हैं कि ताकि मैं अहले बैत पाक का तज़किरा मुहर्रम शरीफ में तो खास तौर पर सुन लूं। और लोग खुश होते इस बात पर, क्योंकि उनके ईमान की निशान सलात के आवाज सुनना, अहले बैत अतहार के फजाइल सुनना, उनके कमालात सुनना, उनकी खुशी में खुश होना और उनके दर्द को महसूस करना, ये बात मैं कर रहा हूं खास तौर पर। अल्लाह अकबर, ये ईमान की निशानी है। क्यों के हदीस पाक में आता है, सही हदीस है, जामे तिरमिज़ी शरीफ में भी मौजूद है, और ये मेरे पास फ़ज़ाइल साहबा असल किताब के मुसनद हजरत इमाम अहमद इब्न हम्बल की किताब है, उसके फ़ज़ाइल साहबा का पूरा बाब है, बैरूत की छपी हुई है, तो साथ थी सामने थी तो मैंने मंगवाई, ये भी इसमें भी हदीस पाक मौजूद है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशादे गिरामी है, अहिब्बुल्लाह लिमा यग़ज़ूकुम मिन निअमिही व अहिब्बूनी बिहुब्बिल्लाह व अहिब्बू अहला बैती लिहुब्बी औ कमा क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारा खालिक है, उसने तुम्हें पैदा किया और उसने तुम्हें नेमतें दी, उसकी नेमतों के जवाब में ए उम्मत, ए बंदगान खुदा, तुम कुछ बदला नहीं दे सकते, ना अल्लाह इसका मोहताज है, ना बेनियाज जात है वो कि तुम्हारे बदले की उसको जरूरत हो, लेकिन तुम्हारा फर्ज है कि जिसने तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें पाला, तुम सबसे ज्यादा अपने अल्लाह से मोहब्बत किया, यानी जब भी कोई मुनअम नेमत करने वाला, इनाम देने वाला इनाम दे, तो हर असील बंदे पर यह लाजिम होता है कि उसके इनाम का अच्छा जवाब दे। और मुनअम हकीकी ज़ाते मुतलक है, जब उसने इनाम किए तो क्या जवाब दोगे? उलमा कहते हैं पहला जवाब है हम्द, हम जो उसकी तारीफ करते हैं, हम तारीफ कर सकते हैं, वो जो नेमत करता है कोई नेमत नहीं दे सकते उसको, ना उसको जरूरत है हमारी नेमतों की, हम क्या कर सकते हैं? फरमाया हर वक्त अपनी जबान को तर रखना उसकी तारीफ से। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुतबे शुरू होते अल्हम्दुलिल्लाह, नेमत कोई भी ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह के लिए है, तो ये है उसकी नेमतों का जवाब हमारी तरफ से। और नबी पाक नेमतों का सबब है, उसका जवाब क्या है? वस्सलातु अला रसूलिल्लाह, जो नबी पाक की नेमत का जवाब क्या है कि आप नेमतों का वसीला है, तो वो बंदा जवाब क्या पेश करता है? या रसूलल्लाह, आप सब नेमतों का वसीला है, हम आप पर दरूद और सलाम पेश करते हैं। ए अहले इस्लाम, अहले मोहब्बत, ये है इनाम का बदला, इनाम का जवाब उन ज़वाते कुलसी
को हमारे बदले की जरूरत नहीं, लेकिन हर मोमिन बंदा एतराफ नेमत का करते हुए अल्लाह की हम्द करता है, नबी पाक पर दुरूद व सलाम पेश करता है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझ पे तुम कटा दरूद न पड़ा करो, सलाते बकरा ना दिया करो मुझे। ये हदीस के लफ्ज है, मामा मदनी ने नकल की, सलाते बकरा नहीं चाहिए। अर्ज किया रसूलल्लाह वो दुम कटा दुरूद क्या है, सलाते बकरा क्या चीज है, दुरूद भी को दुम कटा होता है या दुरूद भी को दुम होती है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना, जानवर जो होता है उसकी अगर दुम कटी हुई हो, कितना बड़ा भी जानवर हो, हाथी भी हो, दुम ना हो उसके साथ, हालांकि छोटी सी होती है, अच्छा लगता है नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरा दुरूद जितना भी अच्छा हो, जितना इखलास वाला हो, लेकिन उसकी तकमील नहीं होगी कब तक, जब तक दुरूद मेरी आग को शामिल नहीं करो। बंदा नवाज मैं थोड़ा बीमार भी हूं और आपकी खिदमत को भी याद करता हूं कि दूरी ड्यूटी ना लेना, तकलीफ सुनना, लेकिन बार बार मुझसे ये ना कहलवाना कि जोर से बोलो, ये अब मेरा दर्द करता है सीना भी इस बात से। ग्रामी कदर अल्लाह, मेरी ड्यूटी मैं करूंगा, अपनी आपको याद रखनी है कि सुभान अल्लाह जरूर कहते रहना, हर दफा मुझे ना कहना पड़े, इससे मुझे तकलीफ वाकई होती है, ना होती होती तो मैं सारी जिंदगी का खादिम हूं आपका, मैं ना कहलवाता रहता, जिताता रहता। सलाते बतरा नहीं, कामिल दुरूद पढ़ो, दुम कटा नहीं पढ़ो। या रसूलल्लाह दुरूद दुम कटा, फरमाया मेरे दुरूद कामिल तब होते हैं जब उस दुरूद में मेरे यार को भी शामिल करो। आप कहोगे ये तो आपने पहले भी कहा था, मैंने कहा मैंने जिस तरह कहा था उस तरह आपने इसका इस्तकबाल नहीं किया, लिहाजा जब तक नहीं करोगे मैं कहता रहूंगा यही बात। देखो ना जैसा मसला होता है जो ऐसा होता है, ये मसला मैं हदीस से पेश कर रहा हूं, कोई भी हदीस पाक से मसला है, लिहाजा दुरूद पाक उन पर पढ़ा जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम ने जो दुरूद सिखाया वो भी यही है, अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाह मुबारक अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। सुभान अल्लाह, ये है ना, लेकिन एक बात अर्ज करूंगा कि ये कमा क्या है, कमा बारक था, कमा सल्लैता, याद दिलाने की जरूरत है, जैसा दुरूद तूने इब्राहिम वाले इब्राहिम पर ऐसा भी क्या जरूरत है इसकी, अल्लाह ताला को नमूना दिखाना पड़ता है वो किस किस्म का दुरूद भेजो। दुरूद भेज राम पे भेज, कैसी जैसी तूने भेजी इब्राहिम पर, इसका क्या मतलब, कमा नमूने दिखाने पड़ते हैं भाई। आप कोई चीज बनवाना चाहे तो दुकान पर इस नमूने की बना दो, अब अल्लाह को दुरूद के नमूने बताने पड़ेंगे, कमा सल्लल्लाहु तआला कमा बारक तआला इब्राहिम, ऐसा दुरूद ऐसा दुरूद कैसा दुरूद ऐसा दुरूद जैसे तूने इब्राहिम पर भेजा, ए मेरे आका करीम आका, ये कमा क्या है, फरमाया ये है तशबीह और शबाहत है मेरी इब्राहिम से। जैसा क्यों तो मैं हूं उस जैसा, जैसा मैं हूं, यहूदियों ने बहुत शोर किया हम हैं औलाद इब्राहिम असली, नसरानियों ने कहा हम हैं असली औलाद, जी हम हैं असली औलाद, करीबी बात वाले नहीं है, यहूदियों ने भी कहा नसरानियों ने भी कहा,
अल्लाह ताला ने कुरान में क्या वही उतारी, मा काना इब्राहीम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा। सुभान अल्लाह, इब्राहीम यहूदी नहीं था, ये लफ्ज है मा काना इब्राहीम नहीं था, इब्राहीम यहूदी। सुभान अल्लाह, यहूदी नहीं था। बेशक बेशक, कैसे हो सकता है यहूदी, वो तो पहले गुजर गए, यहूदी बाद में हुए। अब यहूदियों को इब्राहिम ही होना है, इब्राहिम को यहूदी तो नहीं होना है, कोई नहीं समझाई। थोड़ा सा गौर करना पड़ेगा, क्योंकि जब शाह जी कहते हैं ये दूसरे लोग कहते हैं मौलवी है, दूसरे बुलाए तो बात मौलवियों बारे भी तो कर ले, ऐसी करती करती तकरीर सुना दू तो फिर क्या हुआ, कुछ जो क्या करा, आपको भी हो खुद भी हो कहूं है, कुछ तो करो भाई खुदा के बंदो। इब्राहिम पहले गुजर गए, यहूदी तो कहते दाऊद अलैहि सलाम के मानने वालों को, मूसा अलैहि सलाम के मानने वालों को, उज़ैर अलैहि सलाम के मानने वालों को, जी तौरात वाले भी यहूदी है ना, ज़बूर वाले भी यहूदी कहलाते हैं, अभी तौरात भी नहीं पढ़ते, ज़बूर ही पढ़ते रहते, मैं देख के आया हूँ फलस्तीन के अंदर भी, दाऊद अलैहिस्सलाम की कब्र के ऊपर भी ज़बूर रखी हुई है, एक मलंग तो आंकड़ा था यहूदी उड़ उड़ के पढ़ रहा था ज़बूर, मैं कोड़े मुतरत ने भी नहीं पता ज़बूर पढ़नी कैसे, मुसलमान तो बिल्कुल अनपढ़ भी होगा तो हाथ में तो होके कोई वुज़ू करके तो कुछ तरीके से बैठेगा बेचारे जो कुछ कहा पड़ेगा, नच रहा था और दाऊद अलैहिस्सलाम की कब्र के ऊपर रखी हुई थी ज़बूर उसने। अल्लाह अकबर, मा काना इब्राहीम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों इब्राहीम यहूदी नहीं थे, इब्राहीम नसरानी नहीं थे, अब मैं अदब से कलमा था नहीं थे कर रहा हूं, काना था ही होता है लेकिन हम थे कर गए। मा काना इब्राहीम यहूदियन वला नसरानियन, आपने तो कहा बाद वाला मजहब वो कैसे इख्तियार करेंगे, लेकिन बाद वाला कर गए, जरा ध्यान करना, बाद वाला कर गए लेकिन सदके जाओ मूसा अलैहि सलाम का नहीं किया, मूसा अलैहि सलाम का नहीं किया, दाऊद अलैहि सलाम का नहीं किया, उज़ैर अलैहि सलाम का नहीं किया, किसका किया, वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा, वो तो सीधा सीधा मुस्लिम था। अब मुझे ख्याल आता है कि आपको समझ नहीं आई, भाई जब यहूदी बाद में है वो पहले चले गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो यहूदी तो नहीं है, नसरानी नहीं है, तो फिर मुस्लिम कैसे हैं, दीन इस्लाम तो नबी पाक का दीन है, ये भी बाद में आए, नसरानी नहीं है, फिर मुस्लिम भी नहीं होने चाहिए क्यों, तो दीन इस्लाम तो नबी पाक के दीन का नाम है, फिर मुस्लिम क्यों बने, आहा फरमाया दाऊद को मानना सब नबियों पर जरूरी नहीं, वो अपनी कौम के नबी है, मूसा को मानना सारे नबियों पर नबी मानना, अभी तो मानना मानते हैं सब, अपना नबी मानना उन पर जरूरी नहीं है, क्योंकि नबी नबियों के उम्मती नहीं, मुस्लिम होना क्यों जरूरी है, कि मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरा उम्मत का नबी नहीं, सारे नबियों का नबी, नारे तकबीर, नारे रिसाले, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। तो भाई समझ आई कि नहीं आई, बोलो ना सारे बोलो, कहीं बोल दे आप नहीं बोले, टोपी वाला जवान आप नहीं बोले, बोले नहीं बोले, हालांकि बड़ा तकड़ा जवान है यार, तेरी मुंह से है तो उसके मुंह से बाना ना, अब समझ आए नहीं बोल रहे, बात समझ आ रही, अगली आयत से इन्ना औलन्नासि बिइब्राहीमा
अब कुरान सुना रहा हूं। इन्ना औलन्नास इब्राहीम अललदीन तबऊहु व हादन नबियो सुभान अल्लाह हादन नबियो सुभान अल्लाह। ये क्या कहना लगा औलन्नास इब्राहीम ज्यादा करीबी इब्राहीम के कौन है अललदीन तबऊहु जो इब्राहिम की पैरवी करते हैं इब्राहिम की पैरवी करते हैं यहूदियों तुम तो चलते ही नहीं इब्राहिम के पीछे जब चलते नहीं उसके पीछे तो नाम मीठा लगता है तुम्हें कब्र बांटने की कोशिश करती हो। मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कब्र देखने गया हेब्रोन में अल खलील में इस रमजान से 15 दिन पहले बल्कि 15 दिन अगले कहना चाहिए महीना पहले मैं वहीं था सफाई रात में रात में थारी मस्जिद अक्सा में तो हैब्रॉन भी गया मैं क्योंकि मैं ड्यूल नेशनल हूं पाकिस्तानी नहीं जा सकते अब मैं ड्यूल नेशनल इसलिए मैं जा सकता हूं ये मुद्दे नहीं एमएस नहीं 10 साल थोड़े तो बकरे जेल कटी इसलिए काटी थी कि इब्राहिम साहब भी जा सकू मैं किसी ने काटी होगी कि उधर से बेनिफिट लेंगे मेरे पांव टूटा हुआ मैं कसम खुदा की अभी भी टैक्स देता हूं बेनिफिट नहीं लेता मेरा बेनिफिट यही है कि उस पासपोर्ट पर कम अज कम इब्राहिम की कब्र मैं टैक्स देता हूं मैं कसम उठाकर आपके सामने बेनिफिट के लिए नहीं दिया इन्नाउल अन्नास इब्राहिम अललदीन तबऊहु व हादन नबियो सबके जो सुबह इतने जोक से मैं पढ़ रहा हूँ उतने जोक से कहो सुभान अल्लाह। मुझे पता है ज्यादा मजमा में गुजरात से ही आता है अपने ही हो करवा रहे हो बड़ी कदू बोल रहे हो है पास खुशी वाले भी अपने हैं पर फिर भी आखिर कोई ना कोई कुर्बे मकानी होता है ना तो ठीक है अपनी तकरीर भी है आप भी सुन भी रहे हैं तो बोलो तो जोर से कम मत पीरों का सारा वक्त गुजरता ही तो गुजरात में अडवाड़े के करीब करीब गुजरता था सारा मैं भी पुष्पी शाह जी की तरह से कहा मुझे तो पास आए हुए इधर है अभी मैं इस गाँव में उस गाँव में पीर साहब आते तो मुझे पता है आप भी वहां से आए क्यों उनके जो आता है फिर आना पड़ता है प्यार का जवाब प्यार से ही होता है वो नेम चेक करे तो हम चलनी पड़ती है वो दरूद भेजे तो फिर वो नजर करम फरमाए तो दरूद भेजा जाता है वसीला बनते हैं पीर दुआएं देते थे तो दुआ के बदले मुरीदों को आना पड़ता है अकलमंदों को तो यही होता है याद नहीं भूल सकती जी लेकिन जो लोग फिर दुनियादार होते हैं दुनिया की मोहब्बत होती है वो भूल जाते हैं मौसमों को भूल जाते हैं लेकिन अच्छे बंदे कभी अपने मौसम को नहीं भूलते एक सबक भी जिससे सीखा हो अल्लाह अल्लाह का उसको कभी नहीं भुला पाते जिंदगी भर याद रखते हैं। ग्रामीण का नजरा मैं आपसे याद कर रहा हूं और नासे दे इब्राहिमा ज्यादा करीब इब्राहिम से कौन है अल्लाह जी नत्ता जिन्होंने पैरवी की अच्छा पैरवी जिन्होंने की तायुन करो ना तायुन करके दो महीना झगड़ा हमारा पड़ा रहेगा वो अपना शिमला उच्चा करेंगे सियासत करते फिर आगे और दस मिनटों पैरवी का हक के अदा किया Fire!
इश्क वाले मोहब्बत वाले तेरा शाह मेरा शाह कहते हैं, वरना गुजरात वाले जो बाबे बुड्ढे हैं ना बड़े बड़े, अब तो मैं भी बुड्ढा हो गया हूँ, लेकिन जो मेरी उम्र के बंदे हैं उन्होंने भी सुन रखा 1970 में अपने काकू शाह खड़े थे ना इलेक्शन में, याद है 1970 का इलेक्शन उन्होंने लड़ा था, चौधरी सरवर जोड़ा और उनके खिलाफ खड़ा था, वो कहते काकू शाह पिशौर जा काकू शाह। अगर किसी को पुराने की जाती है कोई याद हो तो उसको याद करना चाहिए, तो सरवर जोड़ा ये काकू शाह पिशौर जा है, लेकिन ये उनके तरीके है, हमारे तरीके नहीं। यहाँ कहते हैं तेरा शाह मेरा शाह, मेरा भी शाह तुम्हारा भी शाह पीर रखा शाह। आप खुश होते थे, आप भी खुश हैं, ये आप भी खुश सही साहब मेरी कितनी मैं कि मैं तो गरड़ गया बंदा, ना कोई सुर ना कोई सुहाग, कह रहे कि बस हमें सुहाग है बस छोड़ो तो जो मैंने पहले कभी कह दिया, मैंने भी पूरी बात बता कि आप मुझे बुला रहे थे, मेरी तो कुछ सुहाग थी ओ गरबाड़े की सुर सुहाग सुनना या किसी कोना को सुनना कर रहे सारू आगे को मसला सुना। प्यार की बात होती है ना, गुरु जी से लग जाए तो बंदा बात चलता है, उसके बाद हमारे में क्या रखा है, है? सारा फैज गरीब नवाज है, वरना कौन गरीब कुछ जानता है, मेरे गल पटा तेरे नाम वाला, तेरे नाम वाला कुछ जानता। मैं याद कर रहा हूं दोस्तों इब्राहिम, सारा फैज गरीब नवाज का है, सारा फैज गरीब नवाज का है, वरना कौन गरीब को जानता है, मेरे गल पटा तेरे नाम वाला, तेरे ऐसा नहीं पढ़ा मैंने, ऐसा नहीं पढ़ दिया। आप कहेंगे कि यहाँ आए वो पीर साहब के तो मेरी अदरात है तो पढ़ दिया, मेरी मेरी यूनिवर्सिटी जो मैंने बनाई है अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों रुपया उसमें लगाया, जामे फातिमिया उसका जो प्रोस्पेक्टस मैंने छापा हुआ है बच्चों को पढ़ाने के लिए, प्रोस्पेक्टस पूरा जिसमें पूरे उसका दस्तूर छापा है, उसका प्रोस्पेक्टस पढ़ लेना, प्रिंटेड है और आज से 22 साल पहले का छपा हुआ है, प्रिंटेड प्रोस्पेक्टस, उसके ऊपर मैंने ये शेर लिखा है। ये बस्ती माहौल में नहीं है, बाल मुकर्ररीन की आदत होती है जिस जगह चले जाए तू सब लोगों को कहते हैं पीर भाइयों पीर भाइयों, तो मैं कहूं कितना का आंकड़ा जी किस मरीज आओ किसे उस किस्म का मैंने शेर नहीं पढ़ा। 22 साल पहले मेरी प्रोस्पेक्टस मदरसे की, जो बच्ची बच्चा पढ़ने आए वो पहले देखता है इसका तारुफ क्या है, उसे लिखे सारा है फैज गरीब नवाज, वरना कौन गरीब जानता है, मेरे कल पटा ओदे नाम पड़ा ओदे नाम नवाज। ये बस्ती जज्बात नहीं है, बचपन में भी यही जज्बात थे, बुढ़ापे में भी यही जज्बात है, पहले जैसे गुजरी दकीका ने भी तुम्हें पता है। है? मैं गो रहा रही ने सितम हाय रोजगार, लेकिन तेरे ख्याल से गाफिल नहीं, इन्ना उलन्ना से इब्राहिम अल्लज़ी तबअहु वहादा नबियो, इस हादर नबियो में जो मैं क्या बताऊं, हादर नबियो हादर नबियो इब्राहिम वर्गा ते मेरा करीब वास्ते ना इसमें इशारा आ नबी ऐ नबी ऐ नबी तो इशारा बनकर अल्लाह का पाया अल्लाह रही है और कितने बोलना फिरते हो
آدم نبیوں کا مطلب میرا پیر بھی سمجھ جائے کیوں تو خدا کی قسم میں ان کے لیے پڑھ پڑھتا رہتا ہوں آپ کو بھی سنا لیتا ہوں آدم نہ پیاس ساجا ہوئے تو دکھ ساجا ہو جاتا ہے تم جیسے میرے پاس ہو اور محو سخن ہو تم جیسے میرے پاس ہو اور محو سخن ہو محفل سی جما دیتی ہیں اکثر تیری یادیں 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 اور کیا نہیں ہے سونیا جنہوں نے دل میں ڈیرا لائے کیا نہیں ہے تم جیسے میرے پاس ہو اور محو سخن ہو محفل سی جما دیتی ہے اکثر تیری یادیں جڑے محفل جمانے ہو گئے وہی صرف یہ لطف لے سکتے ہیں جڑے بھول گئے انہوں کی پتہ ہے بولو محفل سی جما نہیں ہوتا کم کمال ہو گئی یار یہ تو چشتی نظامی اجمیری پیر نے اس سے بے سورے ہو کے میرا جواب دے دو میں تقریر اندر کر کے ایندہ ہو گیا تو ہر کی ہو گیا جی نہیں کم چلے گا انعام لگ جائے آج پھر انہوں نے سننا ہے نا کیوں سنو گے جس میں بے سورے ہو کے آپ بولتے ہو محفل سی جما دیتی ہیں اکثر تیری یادیں محفل سی جما بندے میں نہ کرنی شاہ جی تو سیمی میں کہ پیار ہو جائے تو سیمی اس لیے پتا ہوں اتنا اولندا سب ابراہیم اے نبی اب آپ کو سمجھ آئی کما کی میں قربانی ہوں کما کی سمجھ آتی ہے کما سل رہی تاکہ مشابہ یہ وارث یہ اور یہی تو مبارث ہے جس کے لیے دعا کی ربنا بابا سفیر رسول نورا اور بھی گل ہوتی کہ داؤد علیہ السلام کی دونوں کی اولاد ہے حضرت اسحاق کی اولاد ہے ساری کیونکہ اسماعیل علیہ السلام پتر نے اسحاق علیہ السلام نہیں پتر وہ بھی پتر نے اسحاق علیہ السلام نکے پتر نے اسماعیل علیہ السلام بڑے بیٹے نے اسحاق علیہ السلام نے یعقوب علیہ السلام نے انہوں نے یوسف علیہ السلام نے انہوں کی لڑی بھی چھ داؤد علیہ السلام نے سلیمان علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام نے عیسیٰ علیہ السلام پوترے تو نہیں پر دوترے اور ابراہیم علیہ السلام کے مریم نے پیکے وہی نے آل عمران تاہی اللہ تعالیٰ نے ستمہ سپارہ ضروریت ابراہیم پچھو آکھے حضرت عیسیٰ نے سبحان اللہ میں تو نے آیت بار بار سنائی ہے پر تو ہم سالوں سال سنائی ہے کبھی یاد کر دے تسی اور اگر سوچ کے لیے نہیں ہے نہیں تو تیل کا حجت تو نہ آتے جتے ضروریت کا ذکر ہے نا عیسیٰ علیہ السلام وہ اینا اولا نہ سکتے نہیں میں ہر سال وہ سنانا پھر سنانی پہ گئی تو کچھ یاد ہی میں سمجھا ہوں پچھلی اگر اس طرح کر دیں تو پھر تجھے یاد کر لو گے لیکن نہیں کرتے بندہ نوازا
میں عرض کرنا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَلَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَىٰ وَكَذَٰلِكَ نَجِّي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَىٰ وَعِيسَىٰ وَعِيسَىٰ وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ इब्राहिम किस गले ने पर अब्बा नहीं अम्मा भी है अम्मा का तो कोई अब्बा है खानदान है अखी आले इमरान पिछो है अखी आले इमरान कि پتر دی بیوی نال نکاح کیویں ہوے گا
फरमाया रब का यह फैसला है फिर अजमा दिया तो जिन्हें मूह बोला बेटा बनाया जाए उन्होंने बारे रब का यह फैसला है कि मोहम्मद तुहाडे मर्दा को किसी का बाप है ही नहीं मर्द हकीकी नहीं जैद मूह बोली कर रहे वो रिश्ता नहीं है बनता समझ है ईमानदार बेचारा आमदीन फरमा रहे जिन्हें इतराज किया ना उन्होंने रब आ जाएगा तुहाडे मर्दा चो मोहम्मद किसी का बाप नहीं जे अपने मर्दा चो किसी का बाप हो गया तो तुम इतराज कर नामे के भी बेटे हो सकते दादे के भी बेटे होते मलद सिर्फ अपने आपे का होता है जिदा वो खून होता है ते दादा भी पोते नू बेटा कह सकता है नाना भी नवासे नू बेटा कह सकता है اللہ نے فرمایا کہ وارث ابراہیم ہے آخو میں دونوں کا سلسلہ لڑاؤ بندے آتے نا پیروں کی شجر پڑھائی جاتے ہیں جی حضرت خواجہ حضور غریب نواز آپ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ تعالی علیہ خلیفہ نے وہ حضرت حاجی محمد شریف رحمت اللہ علیہ دے خلیفہ نے پھر اتنے موجود چیش رحمت اللہ علیہ اگے انہوں نے نسبت تے پڑھاؤ گے سلسلہ فرمایا شجرا جوڑے آکی دے نال محمد رسول اللہ کا شجرا جڑتا ہے یہودیوں تہاڈا نہیں جڑتا کیوں کہ میری اولاد میرے نال شجرا نہیں جڑتے جی وہ نقش قدم تو چلیے کہاں جڑتے میں انی ارا فی المنام انی اللہ فانظر ماذا ترا
जो मेनु जवाब दिता वे की आने पिया असा वो नहीं निभा याद तू बटाला जी सू मेरी मां
हजरत इसहाक अलैहि सलाम दी ते उन्हां दी अहलिया हजरत रिफका दी ते हजरत सारा जिहड़ी हजरत इसहाक अलैहि सलाम वालदा ने इह मुसलमाना वाले ते यूसुफ अलैहि सलाम दी यकूब अलैहि सलाम दी इक खिड़की इब्राहिम अलैहि सलाम दी अपने अल रखी है। मतलब है कि तुसीं समझ रहे हो ना कबरां दा तराजा कोई छोटा जिहा नहीं बैनुल अक्वामी है कबर भी अजमत हर कौम का फखर है कि असी उन्हां दा खून आ असी उन्हां दी औलाद आ आखो ना सवाल ताई तो फिर उन्हें कितने कब्जा किया है भी कार पार्टीशन की थी बकायदा हजरत माई सारा की कबर भी एक खिड़की अपने की थी वैसे सारी कबर मुबारक उन्होंने साड़ी मस्जिद में हैब्रोन में 60-70 पौड़ियां चढ़ के जाना पौंदा उत्थां उच्ची जगह पर सुभान अल्लाह एक ताज है पूरा पूरे इलाके च नहीं लगता ताज सिर ते रखे आपकी कबर हलो हुण समझो गल रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अय्युन या अल्लाह साड़िया घरां नूं साड़िया बीवियां नूं अज़्वाज नूं साड़िया संगतां नूं साड़िया औलादां नूं या अल्लाह साड़ी अखां दी ठंडक फरमा दे छोटा जा स्टाफ है मेरा उसके बाद मैं आगे चल जाऊंगा वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा बड़ा बड़ा मसला दस गया बहुत बड़ा मसला दस गया। अगले दिन एक बच्चा आया आमिर उसका नाम है गखड़ मंडी का जिला गुजरावाड़ा दरिया वाला पिंड गखड़ मंडी का एक बच्चा आया मेरे को यूनिवर्सिटी पढ़ता है किताब लिया रसूमे मोहल्ला बनाना आफत सलाहुद्दीन यूसुफ आले हदीस की लिखी हुई किताब है मैंने कहा शाह जी किताब पढ़ो मैं आख्या मैंने हूं किताबा पढ़ाना है एडी एडिया कह लगा जी सारी यूनिवर्सिटी मुफ्त तकसीम की मैं ली मेरा तो बड़ीजा पाट गया मैं फिर हूं मेरा पढ़ू है आदा नहीं एदा इलाज करो मैं वो तो यूनिवर्सिटी में दौड़िया मोटरसाइकिल पकड़ के बजे मैं थकावा शाह थका मैं क्या पुत्र किसी होरी दुकान में आ कम अज कम यूनिवर्सिटी चीज दसदा मैं तो पूरे पंजाब में सलाह दी टेढ़ कर छी मैंने को कलमा नहीं बना छा उसे यूनिवर्सिटी बेची मैं तो पूरे पंजाब में गल करनी पै जानी क्योंकि मैं आया डेढ़ महीने बाद मैं तो जितने भी जावगा करा गल जी उन्हें की लिखा मैं रसाला उन्होंने मेरी गड्डी में पे रसू में मारा मना वो चल है इमाम साहब ना क्या करो आप क्यों ये ऋषियों की आदत है असी कोई इमाम हजरत अबू बकर को इमाम अबू बकर आने तो जे नहीं आखते आप क्यों कहते हो ये उनकी बात है ना इमाम कहो ना उनको अलैहि सलाम कहो ना तो हजरत जैसे अबू बकर कहते हैं हजरत हुसैन कहो तो बकायदा लफ्ज़ में लिखे नाले लिखा तू करबला जो है ना ये कोई हक बातर की जंग नहीं ये तो हादसा हो गया हक बहादुर कहना है किताब मेरे को ताजा छपी पूरी यूनिवर्सिटी चुना को 20,000 नुस्खा का मुफ्त बंडे अजय भी अजय बंदे हैं जिन्होंने हौसला ही अजय गल अंदाजा करो तुम मैं क्या मौलवी जी सलाउद्दीन यूसुफ मैं मौलवी तो मौलवी होंगे दलील ना मैं पहलवान नहीं मौलवी तेन धोबी पाठ मार कर सटा दिन थले मैं आम मौलवी मौलवी सटेगा तो दलील ना सटेगा तू आख्या इमाम नहीं आपको कहना चाहिए मैं कहना इमाम कहना चाहिए वो कहते शिया से कहने बह के शिया तो पता ही कोई इमाम होंगे की है क्यों इमाम का उन्होंने पता जिन्हें नीतनी हो जिन्हें नीतनी नहीं उन्होंने की इमाम का समझ आई पा
इमाम बाकर की होंगे आए हाय मेरे पूछना इमाम बाकर की होंगे एक मिनट जिसे इमाम बुलाया भी पता हो तेन ये नहीं पता इमाम जाफर साहब की मां कौन है तेन ये नहीं पता इमाम जाफर साहब की मां इमाम अली मकाम का पोत्र है उसकी शादी कि हुई है तू मन इमाम किसी शीर नहीं पता बोल शादी कितनी हुई मैं कई पूछे जाता मैं कहूँ कितने क्या अपने दिल से जिस वे बरात आती आती ना जी दूल्हा जरा होंगे ना तुम अक्सरियत बंदे शादीशुदा हो मामा मैडम बैठी ने कोई ऐसी गल नहीं मैं कर रहा तवज्जो कर सो शादी वाले दिन हर बंदे की निगाह होती है भैणा मावं जिथे होंगे उसे दुल्हन उसे जिसे भाई साढ़े बैठे होंगे उसे सारे की नजर दूल्हा से होती है नहीं है ना जिसे जो बंद हर बंदा उसे सकता सकता तो नहीं पता दूल्हा एक दड़े तकते सारे मौलवी रोज तकते सारे साढ़े वाले तकते हैं मैं ये मुहम्मद रसूलल्लाह के कदमों का सदका है रोज दूल्हा आ सारा मजबूर मेरे वालों तकते मैं शादी हुई एक दिन नसीब है वो बैठे हो हज करके रुमाल डाल के रुमाल मैं क्यों कभी सक नहीं किया या कभी टूथपेस्ट नो मारे छुपा के बैठे है सारे बंदे तकते शर्म क्योंकि इमाम मोहम्मद बाकर की जंज आई ना जब सामने इमाम जैनुल आबदीन तशरीफ फरमा ने हजरत इमाम अली मकाम के बेटे हजरत खातून जन्नत के पोतरे हजरत अली मौला के पोतरे इमाम जैनुल आबदीन पुत्र की जंज लेके आए ने हजरत मोहम्मद बाकर चलो शर्म जी आई बाबे के सामने दूल्हा बन के बैठे इमाम के सामने फरमाया पुत्रा ये तो इस गले पे शर्माना है बापा मैं तेरा या तेरे चाचे बैठे ने और तेरे रिश्तेदार बैठे ने ये त्या या आले मोहम्मद का जेवर है ये तो कोई अरज नहीं जे ये समझना है तो अपने दीवा जी वेड़ है जी आ गए हैं और हाय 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 फरमाया जी कल ये समझ आई जा मेरे को गुस्ताखी हो गई फरमाया उतां चेहरा करके तक मैं तुझे नीवे के बेड़े नहीं मारिया तेनू एक कासम बे मुहम्मद बिन अबी बकर का बेड़े अबू बकर सिद्दीक के पोतरे का बेड़े
सदीका बड़ी मोमना की मां जेड़ी नबी अलैहिस्सलाम दे नाल निकाह करके ले गए अल्लाह दे रसूल अपने घर मर्जा बनाई जिदे हक विच कुरान दे सितारा आए तां कुछ समझ आई जी कि इन्हन की पता इमाम साहब इमामत इमामत मैं इमामत सच्ची है पर तुहाड़ा की मतलब जाओ दौरी लो तो भंग उठो तो नहीं चली तो खुशकाश असि पा दे مسئلہ بڑا اچا ہے شرح کا مضمون بیان ہونے کا وہی نال یا مصطفیٰ کی حدیث نال بڑے ہوش میں جانا پی گئے تھے جا دراجا سو گیا جا آواز مٹھی کر گیا وہ بھی مسئلہ دنیا مسلمانوں طریقے نال گل ہوتی آخو کہ اونجے انہاں نال ہٹ کرتا ہے ہٹ نہیں میں کرتا میں کہ وہ اپنے آپ کو ثابت کرن باسی اس گل دے اندر سیریس ہاں ٹھیک ہے سیریس ہونا اپنا ثابت کرو ایویں ماما ماما دا کرتے تے ماما دی گل اسی کرتے ہاں کیوں اسی انہاں نال محبت کر رہے ہیں سانو حکم ہے حکم نبی پاک دا اللہ نال محبت کرو وہ تانوں نعمت دے حضور فرماتے ہیں میرے نال محبت کرو رسول اللہ نال کیوں آپ فرماتے ہیں میں تواڈے اللہ دا محبوب جی ہاں جیڑا تواڈا اللہ ہے جب وہ میرے نال محبت کرتا ہے تسی بندے ہو کہ کیوں نہیں کرو گے میرے نال محبت میں صحیح حدیث پیش کرنا پیا ہونا فرماتے ہیں احبو والا بیتی بے حبی تے جے میری محبت نو کمال تے اپنانا چاہندے ہو نا اپنے دلاں وچ تو محمد رسول اللہ دی محبت چھا جائے تواڈے تے فرمایا تاں چھائے گی جے میرے اہل بیت نال محبت کرو گے کہ ابھی صحیح احبو اہل بیت الحب میرے اہل بیت سے محبت کرو میری محبت کی وجہ سے ایک مقام دے کے سفر وچ سمے تے ایک مولوی مینوں کہن لگا یہ جو آپ اسی قسم کے مسائل بیان کرتے حدیث پاک بھی بیان کرتے اتنی محبت کر جو اللہ سے بھی رسول پاک سے بھی ائمہ اہل بیت سے بھی صحابہ کرام سے بھی اولیاء اللہ سے بھی اتنی محبت کر آپ کا دل ہے یا کوئی سرائے ہے یا کوئی ہوٹل ہے جس میں کوئی 100 کمرہ ہے ہر کمرے میں ایک محبوب نیا بنا رکھا ہے جو بچپن کے اندر خطا میں لکھتے سا محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے نہیں ہوتی کتنے نال تسی کر دو اللہ نال کرو رسول پاک نال کرو سارے نبی نال محبت کرو اہل بیت نال کرو صحابہ نال کرو بریے نال کرو تو محبت تو ایسی ہوتی ہے اتنا نہ محبت ہاں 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 میں آ کے گل تیری ٹھیک ہے پر حکم ہے نبی پاک دا انہاں کول پوچھنا پوسی کیا سارا مسئلہ نہیں کیا اپنا عقل دوڑائیے یا اللہ یا رسول اللہ جی اللہ محبت کی تواڈے نال کیوں کریے فرمایا میری محبت وکھری نہیں اللہ دی محبت تواڈے دلاں وچ کامل ہوے دی تاں جے تسی اودے محبوب نال محبت کرو سبحان اللہ تے میری محبت تواڈے دلاں وچ کامل تاں ہوے دی جس ویل ساری محبت داخل ہو بہت باریک مسئلہ جہاں میں مختصر کر کے تم سنا دیتا اچھا قرآن پاک کے اندر بھی مسئلہ آتا ہے کلا سلوک مالی اجر الا المودۃ فی القربا کہ میں تواڈے کولو کوئی اجر رسالت تبلیغ اسلام دا اجر نہ منگدا بدلہ نہ منگدا البتہ میرے رب دا حکم ہے میرے قرابت داراں نال محبت کرو سبحان اللہ زور نال کہہ دو سبحان اللہ
यह मसला हर वक्त हर मुसलमान सुन्नी के दिल में मौजूद है। इस कुरान की आयत का भी मफहूम तुहाडे दिल में मौजूद है, मैं पता है बहुत मशहूर आयत है कुरान पाक की। लेकिन ये भी एतराज के खारजियन मुल्तान आलमगेट में तकरीर पे करा तो एक जलंधरिया ने मदरसे का बच्चा तालिबे इल्म आइंदा रुका मेरे को पढ़िया तो उसका क्या ये तो सूरह शूरा है जी आयत है, ये सूरत ही मक्की है सारी। मक्की सूरत के वेले से ना इमाम हसन पाक आन ना हुसैन पाक आन ना शादी हुई सी इधर खातू ने जन्नत दी जन्नत मौला अली दी। तू समझ आयो मुल्तान सारा जहरा का शहर है कि तू दस दस बजे को मतलब इन्हों की मोहब्बत है। मैं क्या मुल्तान सारा आलमा का शहर है पर तू जहर है जिस रुका लिखे मुल्तान मेरे उस्ताद का शहर है। मैं क्यों जहरा ना आ सकता पीर का शहर आहा मखदूम बहाउद्दीन जकरिया के शहर में कोई जहरा का शहर आ सकता। मैं क्या यही जो दराचे तुसी हो जो दिल आता जो कह दे असि गल नहीं कर सकते साड़ी नजर चुक जानी है। लेकिन मैं क्या तू बड़ा जहर है जिस रुका लिखे क्यों पहली तो गल नाम ही होने उस वे शादी है जो नाम ही हो आए तो ना थोड़ी नहीं आ सकनी अगर कि आ सकनी जेडे अगे ने मिस्ताक नहीं होता। मैं ठीक अकीम उस सलाह का की मतलब जो आए तो तुरी सी जेडे सामने सी उन्हें नहीं आके अकीम वो अमल का सी अमल मुखातब वास्ते होंगे जेडे जिन्हें सामने आन उन्हें नहीं खिताब देना। बेचारे कपड़े दुकान हर वे हमला अमल हो रहा मैं पर मदरसे वास्ते सन चढ़ा दियो मैं आत सका का मतलब तो जे आत अमल का सी अमल खिताब के लिए जो सामने आ उन्होंने जकात फर्ज है होने शेखा से कही जी हर वे चले रख दियो उस वे विवाह ना हो बाप उस वक्त जो उन्होंने कुरबा कि आ गए। मैं क्या जी वो चार साल पिछे उड़ते नहीं आती असि 14 सदियां बाद जमिया के दिमाग साढ़े नाल किए आ गए कोई नहीं समझ रही सवाल है कि नहीं भाई जवाब है कि नहीं। लेकिन ये जवाब नहीं है ना ये तो ना मैं गुफा बनना चाहे मैं के ये कुछ ढंग में मैं वरीर अंत थोड़ा ज्यादा लगा ये नहीं है ना जवाब ये होता है इल्जामी जवाब तहकीकी नहीं है। तहकीकी जवाब सुनो तहकीकी जवाब मेरे हुजूर सदरुल फाजिल बदरुल अवासिर मौलाना सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह खलीफे अजल्लो आजम सरकारे आला हजरत मौलाना शाह अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फज़ाइलुल इरफान शरीफ हाशिया तंजुल ईमान दे अंदर सूरह इखलास शुरू होने दे वक्त लिखिया कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमांदे सूरह सारी सूरत मक्की है पर पांच आयतें एडियां मदनी ने जड़ियां मदनी करीम ने खुद पर छड़ियां ने तरतीब रसूली के अंदर मक्की सूरत के अंदर उन पांच आयतों जो एक आयत है कुल्ला सलको माने आज रब इल्ला मवद नारे तकबीर पता
आप फिटे मूवी जरा रसूल पाक की गल ना मनेगा तो फिटे मूवी हो रही है जिते जिते सरकार ने जड़ी आज पर चढ़ी उत ही फिटे हो قرآن دی ترتیب نزولی نہیں اے رسولی ہے جویں جویں رسول پاک پڑھیا ہے انجے ہی صحابہ نے یاد کیتا ہے انجے ہی بیت نے یاد کیتا ہے تے اتنا یاد کیتا ہے ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਤੱਕਿਆ ਇਮਾਨ ਤੱਕਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ
बच्चा अमरीका होना चाहिए, वो अमरीका भी होना चाहिए, बंदा मोमिन भी होना चाहिए। सुन्नी मुसलमान एक बंदा मैंने कहा लगा ये बुखारी के हदीस ना कोई मननी, मैं कहूँ ना वो भी कोई मननी जो दीजिए है, लेकिन मैं सुना तो मुखातबा बुखारी के हदीस पढ़ चढ़ी थी, जे तू सुननी तो सुन ले, दूजी भी सुन ले। उसूल का मोहम्मद बिन याकूब कुलैमी हदीस नकल का कभी लोग नहीं किताब बुखारी के मुकाबले में قال النبي صلى الله عليه وسلم يا فاطمة إذا أنمت لا تخمشي علي وجها ولا ترخي علي شعرا ولا ترادي بالبيض ولا تقيمي علي نائحتا اب یہ دلہ روایت کر امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں میرے ابے نے امام باقر نے اپنے ابے حضرت امام دیر الاتی کو سنے امام دیر الاتی نے امام حسین علی مقام کو سنے امام حسین علی مقام نے اپنی امی سیدہ خاتون جنت کو سنے حدیث تیری کتاب لکھی محمد بن یعقوب کلینی تیرا بڑا امام حدیث دا وہ اپنی کتاب سنے کافی کے اندر لکھتا ہے اے حدیث سن کہ سیدہ خاتون جنت فرمانی ہے جس میں اللہ کے رسول اللہ وصال فرمایا دنیا تو بدلا کیتا آخر آخر نبی علیہ السلام نے میں نے بلا فرمایا میری گل سن فاطمہ اذا انا متو یہ انہوں کی کتاب اذا انا متو آل ہے میں ترجمہ کر رہے جس وقت میں تیرے نال گل نہ کرا دیکھی وہ میری روح پرواز کر گئی اپنا چہرہ نہ پلٹی لا تخمشی علی وجہ مجھ پہ اپنا چہرہ نہ پلٹی کہو نا سبحان اے اصول کافی جو پیش کر پھر میرے تو مقدموں کا اشارہ ہی نہیں آتا میرے بوجھے جس میں ترے آٹھ ضلع جہلم نہیں بڑھ سکتے ضلع لاہور نہیں بڑھ سکتے ضلع حافظ آباد نہیں بڑھ سکتے میں تو کیوں نہیں بڑھ سکتے سارا پاسپورٹ ہے پاکستان کا یہ وکھرے ملک نہیں بڑھ سکتے اگر نہیں بڑھ سکتے کیوں مطلب برا میرا نہیں بڑھ سکتے میں کیوں نہیں بڑھ سکتے اگر سچی گل کرتے ہو سانو جھوٹے چاہیے واقعی مال بٹائی شہر کی بیٹھے کپڑے پاتے ہو پتا ہے جی ٹوپی پاتے ہو پتا ہے جی اینک رکھتے ہو پتا ہے جی گلا کرتے ہو پتا ہے دلوں کی ویرن کی تری یہ بھی پتا ہے جتنے ایشین رنگ نا 3000 سی ڈی تہاڈی میں تقریرا دی بنڈی ہوں نا جی تھی آؤ گے تو نام لے کے بلا کے میں لاہور نو روکن والے ہو لڑکا رہے
کھولنے بال نہ کھول دینا جب میں فوت ہو جاؤں دنیا سے پردہ کروں چہرہ نہ پیٹنا بال نہ کھولنا لا تراضی بالغیر باویلا کر کے رونا نہیں لا تقیمی علی نائی حتن فاطمہ مجھ پہ نوحہ نہ پڑھنا اور کسی نوحہ کرنے والی کو اپنے گھر میں داخل بھی نہ ہونے دو یہ میری کتاب نہیں میں اصول کافی جو پڑھ رہا ہوں کوئی صاحب علم بندہ ہوئے جا کے اصول کافی کٹ دے سکے اور اس مقام پہ بھی تمہیں پڑھنا میرا چھ حدیث نے لا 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 نہ کرنا نہ کرنا نہ کرنا اس کے پیچھے لیکن میں موم باقر دیا یا موم جعفر صاحب دیا نہیں پڑھنا میں صرف حضرت خاتون جنت بھی پڑھ آپ کی روایت پڑھ لیں اور چاہے گا تو چھ پڑھا گا وہ یہ میرے کو چھ لیکن تو رکا لکھا میں پڑھ چڑھی تو بیڑ کر نہیں آیا میں شاہ صاحب نے تقریر سنا تھا شاہ صاحب السلام علیکم کے عالمی بھی سید ہوتا ہے جو عالم عالمی کو بھی اسرین ذہنی سید کہتے ہیں اس عالم کے بارے میں آپ کی کیا رائے عالمی جو اگر خاتون جنت کی اولاد نہیں ہوتے ان کو اسرین ذہنی کوئی نہیں کہہ سکتا یہ غلط بات ہے یہ عرف اور قاعدہ یہی ہے کہ حسنی حسینی سادات صرف وہ کہلاتے ہیں جو اگر سیدہ فاطمہ زہرا کی اولاد ہے ایسا کوئی جو بھی کہے گا غلط بات ہے کیونکہ یہ قاعدہ ہے تمام علم الانساب والوں کے ہاں کہ حسنی کیسے کہہ سکتے جب حسن کی اولاد ہی نہ ہو اگر وہ ان کی اولاد سے نہیں ہے عالمی ہے صرف حضرت مولا پاک علی مرتضیٰ کی اولاد سے ہے اور ان کی ماں اور ہے جیسے سید حضرت ہمارے سردار حضرت عباس حمدار کی والدہ ہے یا حضرت یحییٰ کی والدہ ہیں اسماء بنت امیس آپ کو پتہ ہے نا ام البنین ہے اسماء بنت امیس ہیں یہ اسماء بنت امیس حضرت جعفر تیار کی بیوی ہیں عبداللہ بن جعفر کی ماں جن کی بیوی حضرت سیدہ زینب ہے اونو محمد کی والدہ اور اونو محمد کے باپ عبداللہ بن جعفر یہ اسماء کے بیٹے ہیں عبداللہ بن جعفر حضرت اسماء کے بیٹے حضرت جعفر تیار کے اور انہی کی شادی حضرت ابو بکر صدیق سے ہوئی حضرت جعفر کی شہادت کے بعد نبی پاک اور علی پاک دونوں نے کرائی بھاپی ہیں حضرت علی کی نکاح ابو بکر صدیق سے کرایا ان سے محمد بن ابی بکر ہیں جن کے بیٹے قاسم کے گھر میں امام زین العابدین نے اپنا بیٹا امام ابو بکر شادی کرائی ابھی میں نے بتایا تھا نا کہڑے بیٹے بیچا ہے وہ بیٹا تھا پورا دس کے جو حضرت ابو طالب کی جناب ابو طالب کی بہو ہوں اور حضرت مولا علی کی بھابھی ہوں سکی جن کے لیے نبی پاک فرمائیں جعفر کے بیٹوں کا اس کے گھر کا میں والی ہوں تو اس والی نے کیا فیصلہ کیا ابو بکر صدیق سے پیار نہ ہوتا یا بغض ہوتا یا وہ اہل بیت کے ساتھ دل سے تعلق نہ رکھتے ہوتے اپنے گھر کی عزت کا نکاح ابو بکر صدیق سے کرنا تھا ان سے یہ بیٹا ہوا ہے محمد بن ابی بکر پر حضرت ابو بکر صدیق جب فوت ہوئے ہیں تو انہی اسماء بنت امیس سے مولا علی کا نکاح ہوا ہے اور ان سے مولا علی کے بیٹے یحییٰ پیدا ہوئے ہیں یحییٰ بن علی کی ماں اسماء بنت امیس ہے بتاؤ دوری ہے ان کے اندر اس طرح ہوتا ہے اگر محبت نہ ہو پیار نہ ہو اس طرح کی باتیں نہیں کرتے یہ لوگ پتہ نہیں کہاں سے ایسا جاتے ہیں اور یہ جو جس نے مسئلہ پوچھا ہے کہ جو علمی کو بھی اسنی حسین سید کہتے ہیں اس عالم کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے میں کہتا ہوں غلط کہتا ہے یہ بات صحیح نہیں ہے علمی علمی ہے اس کی بھی عزت ہے حضرت مولا علی کشی ہیں ہاشمی ہیں مطلبی ہیں کیا کمی ہے آپ حضرت مولا علی شیر خدا کی اولاد بھی ہوگی علمی ہوگی قریشی ہوگی ہاشمی ہوگی مطلبی ہوگی لیکن اسنی حسینی نہیں ہوگی کیونکہ اسنی حسینی تب کہیں گے کہ حضرت خاتون جنت کی اولاد سے جو ہے زمنی وہ ہمیں موضوع سے ادھر ادھر لڑکا دیتے ہیں اور پھر آپ کو پتا ہے کہ میں تو سیدھی سیدھی ہائی وے پر بھی اگر جا رہا ہوں تب بھی کئی گھنٹے لگ جاتے ہیں آپ یہ جو بگلی سڑکیں نکلوا رہے ہیں اور برانچ لے رہے ہیں کہ پتلے اکاڑے چاہتے ہو پیپر اور بگلے وغیرہ بھی ہوئی جاؤ
क्योंकि बीवियां हैं जी, अगर खदीजा भी, ताशा भी, नफसा भी, हबीबा भी, ज़ैनब भी, अगर तुम्हें सलमा भी, सौदा भी, जमा भी, बिनत जमा भी, ठीक है जी, ये भी करामतदार है। हम इनकी करामतदारी का इंकार नहीं कर सकते, कोई भी नहीं कर सकता, ऐसे ही को करेगा बेवकूफ होगा। कई लोग कहते रहते हैं जी अजवाज नहीं हो सकती तो दूसरे घरों की थी, मैं कहा दूसरे घरों की नहीं रही, कब्रों में गई है, इस घर की बन के, इस घर की बन के, दूसरे घर नहीं थोड़े को जो निकाह में चाह जाते फौत हो जाते चाह के टोल छड़ते हो वापस सरकार के निकाह में गई है ना उनके साथ, तो निकाह के बाद में उम्मत का हराम है, क्यों निकाह हुजूर को फौत हुए हैं पागलो, आपने तो इंतकाल बनवाए एक दुनिया से उस तरफ इंतकाल बनवाए, जायज नहीं है मोमिनों के लिए कि वो निकाह करें नबी की बीवियों से, भला अंतर के अबदा हमेशा के लिए निकाह हराम है कि नबी की बीवी से कोई निकाह करे, किसी और की अकल में नहीं आएंगी वो, तो अजवाज है अजर दोरा है उनका मैया करीमा बजना सुबारा पढ़ी आए दोरे अजर है उनके, देखो कुरान ऐसे तो नहीं हो गए कराबदार नहीं, लेकिन आज उनका मौजूद नहीं, मौजूद ये है हजरत अनस पूछते हैं यारसूला कराबदार आपके समझ आ गए, जिनको सदका नहीं देना वो आपके कराबदार, ये निशानदेही की जरूरत है, सदके का अगर गोश्त आ जाए जाफर के घर नहीं देना, अकील के घर नहीं देना, अली के घर नहीं देना, अब्बास के घर नहीं देना, हमजा के बच्चों को नहीं देना, ये मेरे कराबतदार है इनको नहीं देना, एक मेरा लगदा नहीं लेकिन मैं बड़ा वाले लगदा कौन सलमान फारसी उसके घर भी नहीं देना, इसका मतलब है खून नहीं भी तो जिसको बना रहे मुस्तफा बना लेते हैं, अच्छा जी इनके घर नहीं देना, उन्होंने कहा जी समझ आ गई जी मेरे घर सबके का गोश नहीं देना वो थोड़े कराबतदार पर कमरी वाले सारे ज्यादा प्यार के लेना है, अब आहिस्ता बोलना आपका कोई माना नहीं रखता, नबी अलैहिस्सलाम ने कोई सोचा नहीं, क्यों सोची तो ता है कि दूतरों नाल हो चौखा बड़ा पता लगे हूं मैं सोचा उमामा जैनब की बेटी वो भी मेरी नवासी है, सही मुस्लिम उठा के देखो उनको भी उठा के हुजूर ने नमाज पढ़ के, लेकिन फरमाया ये कुदरत की बात है जिसको प्यार अल्लाह ने मुझे ज्यादा दिया है तो मैं क्या कर सकता हूं, सारे अहले बैत मुझे अफसोस है महबूब है, इन इमाम हुसैन के लिए जो महबूब है सरकार को सारे अहले बैत से, तो पहला तो मसला ये बता दूं कि कराबतदारों की मोहब्बत हम पर फर्ज है और सबसे ज्यादा कराबत हुजूर को इमाम हसन हुसैन से है, ज्यादा उम्मत पर सबसे ज्यादा प्यार किनका वाजिब है इमाम हसन हुसैन का वाजिब है, सारे अहले बैत में से सबसे ज्यादा प्यार उम्मत उसी से करेगी जिससे सबसे ज्यादा प्यार रसूलुल्लाह फरमाते थे, लेकिन एक मसला सलाउद्दीन यूसुफ को बताने वाला रह गया है, कहते इमाम नहीं होता, मैंने कहा बच अल्लाह ने मुत्तकीना इमामा का क्या माना है, हजरत इब्राहिम कहते या अल्लाह हमें परहेजगारों का इमाम बना दे, मुझे और मेरी औलाद को परहेजगारों का, सलाउद्दीन यूसुफ ये आले इब्राहिम है या नहीं, हजरत इस्माइल की लड़ी है ये बनू जरम लांके हैं इनके, और लड़ी ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे बड़े बेटे उनकी औलाद है,
आले इब्राहिम का भी शेरा है, आले मोहम्मद का भी शेरा है। अब मुझे बता कि अल्लाह अल मुत्तकीन इमामा के आयत के साथ इमाम हुसैन को इमाम कहना किस तरह नजायज हो सकता है, क्योंकि हजरत इब्राहिम ने दुआ की थी वजअलना लिल मुत्तकीन इमामा, मुझे और मेरी औलाद को मुत्तकियों का इमाम बना दे। तो सलाउद्दीन की आखिर क्या कि इमाम इनको सुन्नी नहीं मानते, हम तो नहीं मानते, इमाम तो शिया मानते हैं। तो मैं आखिर नहीं, शिया नहीं मानते, मुत्तकी मानते। तो जेड़ा नहीं पे मानता वो ये आखिर प्या मैं बदमाश इबने बदमाश हाँ, मैं परहेजगार किसे हाँ, ये परहेजगार होता तो परहेजगार तो इन्होंने इमाम मानते। आपको समझ नहीं आई मसला होगी, जो भी इमाम मानेगा वो परहेजगार है, कुरान का हुक्म है वजअलना लिल मुत्तकीन इमाम, ठीक है जी। आपने फरमाया सिर्फ परहेजगारों का, क्यों? कि अगर आप ये कहते हैं कि सबका बना, यानी इसका मतलब ये होता है कि बदमाशों का भी इमाम जो होगा लीडर वो मेरी आलसी होगा। फरमाइए मेरे जेब नहीं देता, सिर्फ परहेजगारों में कोई मुहद्दिस हो, मुफस्सिर हो, फकीह हो, जाहिद हो, सूफी हो, वली हो, मुझे अच्छा लगता है कि इन जमातों के पेशवा मेरी औलाद से ही और हैं। देख लो जो सिलसिला भी नक्शबंदी, चिश्ती, कादरी, सोरबंदी, शादरी, रिफाई, अतारी जो भी निकालते हो सिलसिले, सब तो पेशवा से ये नहीं हो, शजरे पढ़ के देख लो सबके पेशवा से ये है, सबके पेशवा से ये है। इसका मतलब ये नहीं होता कि एक शेख है उनके पीर अगर नहीं सही तो कहो नहीं हो सकते, ये नहीं है। मसला ये है कि वो सिलसिले के जो सुतून है ना, जिन पर सिलसिला कायम है सारा, वो सब सदा से किराम। अभी चिश्ती सिलसिला देख लो जो गरीब नवाज अल्लाह सरकार इनामुद्दीन औलिया है ना, सुतून उन्हीं के नाम से ये सिलसिला चला है, राय भी उन्होंने किया सादा किराम। नक्शबंदिया में हजरत मोहम्मद पासवान रहमतुल्लाह अलैह सादा किराम है। अभी दुनिया में जितने भी शहीदों ने नक्शबंदी तरीकत को यहाँ राय किया है, पंजाब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, सिंध में हो या पंजाब के अंदर, सारे शहीदों के नाम आते हैं। हमारे वो जिले पांच सात जो है तो शहीद जमात अली दोनों जो है उन्होंने किया है। चिश्तिया में हजरत पीर तरीन शाह साहब रहमतुल्लाह ने किया है। इस सिलसिला के अंदर बेशुमार काम की रही अध्यक्ष साहब ने किया है, सादात इकराम। लेकिन मारफत खुदा और मारफत रसूल के लिए उन्होंने ये नहीं कहा कि अगर कलमा इस फकीर के पास है तो हमने इसलिए नहीं लेना ये सैयद नहीं है ना, उनको हुक्म है सरकार ये मेरी अमानत है, अगर किसी उम्मती ने भी सवाल रखी है तो जाओ ले लो, ये काम है तलब का, तलब का काम है। हमारे मेरे मुर्शिद सैयद नूरुद्दीन शाह बुखारी रहमतुल्लाह बुखारी सैयद है, लेकिन मुर्शिद उनके आराई है, उनसे बहस है, मगर वो फिर सैयद के मुरीद हैं मकानशी वालों के। बात समझ आ रही है? इसमें ये तकसीम नहीं होती कि अल्लाह का वली है किसी दूसरी कौम से है, मिसाल के तौर पर सादात के हाशमी नहीं है, तो हम ये कह रहे कि हम तो उनको मारफत इलाहिया को वो पहचानेंगे। शजरे में जितने सितारों की तरह चमकते हुए अल्लाह के वली वो हैं जो निस्बतन खूने हुसैन से नहीं हैं, लेकिन दिल उनके भी हुसैनी हैं, तभी वो वली हैं। मौला अली शेर खुदा के लिए फरमाया अली युग बिन दीवाना मिन हो, ये हदीस जामे तिरमिजी में है कि उनकी किताब नहीं कि इनकी किताब है। जामे तिरमिजी इमाम बुखारी के शागिर्द है इमाम अबू ईसा तिरमिजी, जिनकी किताब है उसमें ये हदीस पाक मौजूद है सनद के साथ। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली के मिन दीवाना मिन हो वह हुवा वली कुल मोमिन मिन बादी, अली मुझसे है मैं अली से हूँ और मेरा अली मेरे बाद कयामत तक हर मोमिन का वली और मददगार है। मैं सिर्फ इन्नी और मिन हो का माना बयान करना चाहता हूँ कि कराबतदारों की मोहब्बत फर्ज है, जिनको हजूर अपना टुकड़ा जिसम का फरमाए उनसे ज्यादा कराबतदार कौन है। अगर खातून जन्नत के लिए मिश्रा दिया आपको और तली के लिए मिश्रा दिया, और ये भी लफ्ज़ सुन लो इमाम हुसैन के लिए फरमाए हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन मिन अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैना, हुसैन मेरे जो है मैं हुसैन छुआ, या अल्लाह के नाल मोहब्बत कर जो हुसैन नाल मोहब्बत करे।
حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی انہوں نے منی و من ہو کوئی نہیں فرمایا ابو بکر منی والا من ہو نہیں فرمایا حکمت ویکو حضور دیا جنہوں نے انج نہیں فرمایا انج نہیں فرمایا جنہوں نے دونوں اپنے کول سوالے تو منی نہیں آخیا لیکن رکھ منی لے دو تو بالکل ہے جی جوڑی جوڑی کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق کا سینا سر جڑا نبی پاک کے سینا ایک دس نال حضرت عمر کا جڑا سر مبارک ہے حضرت ابو بکر کے سینے نال قبران برابر نہیں حضور نال وفا الوفا شریف قبران کا نقشہ تک کو تم سمجھ آئے علامہ سمولی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھے قبران جوڑی جوڑی برابر نہیں ہیں حضرت ابو بکر صدیق کا سر اکبر جڑا نبی پاک علیہ السلام کے سامنے اے ایتھے جتنے سرکار دو عالم کا سینہ مبارک گئے تو سیر ابو بکر صدیق کا اینی قبر آپ کی نیمی ہے یعنی پیچھے ہٹ کے آپ کا سر ہوتا ہے تو سرکار کا سینہ ہوتا ہے تو جتنے حضرت ابو بکر صدیق کا سینہ ہے تو سیر حضرت فاروق اعظم کا آگے ہوتا ہے تاں میں جوڑی پیا ہوں ہوں سوچو نا یہ کیویں ہو سکتا ہے جوڑی کی نہیں دوے تے حضرت عثمان نے مننی کوئی نہیں آ کے آپ نیڑے میں جنت البقیع میں دھیان کرو اے تو میرے دھیان کرو جنہوں نے آ کے علی اور مننی انہوں نے روزہ کتنے اور نجف اشرف عراق معلہ عراق مقدس فقیر چھ دن تک نجف اشرف مولا پاک نے چہرہ مواجی اقدس کے اندر بہ کے قرآن پاک پڑھتا ہے اور یہ جڑے دواریاں تو جاندے قسم نال قرآن واجری نہ لاندے میں تو نہیں ویکھیا اے نوں پڑھدے ہاں قرآن اوتھے مٹی دری ہوندی ہے کربلا وچ مٹی دری ہوندی ہے کونے بھرے پے مٹیاں میں میں تو یہ کہہ واسطے کربلا دی مٹی میں کہ تو کربلا وچ چپڑ گیا تو ہن مٹی اے تے کرنے لگے پڑھ رسم آتا کربلا وچ بھی جناب اندر کونے بھرے پیر نہیں ٹھیک رہی ہیں میں کون اس سے ٹھیک رہی ہیں کی مطلب اس سے اصل زمین اتیا دے اور میری گل دھیان نال سنیا جی حضرت مولا پاک کا روزہ ہے نجف اشرف دے اندر امام علی مقام کا روزہ مبارک ہے کربلا مولا دے ملک عراق دے اندر نجف دے قریب ہی کوفہ دے قریب اتنے بھی حاضری کی الحمدللہ 89 دن تے فرق کی پیا جنہ دا پتا سی مصطفیٰ کریم نو سارے دا پتا سی آپ نو تے جنہ دا اے پتا سی نا رب نے انہاں نو میرے کولو دور بھیجنا ملکاں دے اندر تے اوتھے ہی رہنیاں قبراں تے میرا وچھاڑا پونا انہاں نال قیامت تک دا وچھوڑا بظاہر جسمانی قیامت تک دا پوے گا میں رہنیاں قبراں تے دور بن جان گیاں انہوں نے مندی فرمائی کیوں اے میرے جسم کا ٹکڑا جے باہے نجف سے کربلا میں سنتے ہوں میرے تو وکھرے نہ سمجھا جے نجف کی جاؤ میرے علی کوڑ بھی تو مدینہ ہی سمجھ کے انہی بھی زیارت کریا کہنے سمجھ رہی تھا کربلا اے مالنا نوے مدینہ سمجھ کے انہی بھی زیارت کریا کرو کیوں کیوں میرے تو وکھرے جے نہیں دوستو خاص سرکار دو عالم علیہ السلام دی نسبت پاک دی کا بات کر رہا ہوں اور میں ایک بہت ہی معمولی بندہ مولوی ہوں میں اور کوئی روحانی بڑا نہیں میں مگر میں قسم اٹھا کے کہنا بس نبی دی فضا میں جنہ بندیاں جانا نصیب ہویا ہے جڑی خوشبو مدینہ پاک چ ہوندی نا سرکار دے روضہ پاک دے قریب بے عین ہی نجف اشرف سے کربلا والا کی ہوئی خوشبو ہدی جانا تو خدا نصیب کرے تو جا کے خود دیکھ لگی ہم کے پکڑی تو آدری بلکہ اگر جا پر تیار کے لیے اللہ توفیق دیتی ہے اندر بھی دے آئے جا کے آپ بھی قبر انور سے جا یہ زندگی ہے وہ کہتے ہیں
چند تصویریں بتاؤں چند حسینوں کے خطوط بال مرنے کے میرے گھر سے یہ سامان نکلا قبول ہو جان تو راہ اپنی جانا دے یہ راہ مدینہ دے مسافر نے نا راہ جان دے دی مصطفیٰ بس زندگی حاصل آل اسلام یہی چیز ہے انہاں نال محبت کرنا دوجی محبت نہیں انہاں نال محبت کرنا اللہ کی محبت کامل ہوتی ہے یہ توحید تو بار بات نہیں اہم بات زبانہ چلانیا اور بغیر دلیل کتاباں لکھنیا اس کا مطلب نہیں ہے دلیل ہے کہ محبت الہ کامل تا ہوئے گی جو رب حبیب اور نبی آل پاک انہاں نال محبت ہوئے گی اور نال آخری جملہ حضور فرماتے ہیں حبو اہل بیت میرے اہل بیت نے محبت کرو نال ہی فرمایا اقربوا اصحابی میرے صحابہ دی عزت کرو سبحان اللہ اور پرتے جی ماتے رسول ساری تشریف فرمائے ساڈا عقیدہ ایک وعدہ نہیں الحمدللہ اسی اہل بیت نے محبت رکھنے ہیں صحابہ دی عزت کرنے صحابہ دی بھی عزت کرنے ہیں اہل اللہ دی عزت کرنے ہیں اولیاء پاک دی عزت کرنے ہیں لیکن یاد رکھو زمانہ فتنے دا گیا ہے میری عزت کرنے والے چین نال بان کو نہیں دیندا اصل ہے سامان لیکن صبر نال حوصلے نال کی نال جماعت نال مقابلہ کریں گے لیکن او دے واسطے ایک جھنڈے تھلے جمع ہونا اتحاد ضروری ہے اور ایک جھنڈے تھلے آنا ضروری ہے اور جھنڈا کیڑا ہے ویران دے نال روزہ پاک دیکھ رہے ہو جھنڈا برتری جماعت اہل سنت دا گنبد خضرا شریف والا یہ فقیر خادم بھی اور پیر دعا بول اس گل دے مرکز جماعت اہل سنت اے جھنڈا اور 6 دسمبر 6 دسمبر آج 6 نومبر ہے نا اگلے مہینے بھی 6 تاریخ عزت رسول کانفرنس پیر صاحب قبلہ مدعو ہر سال تشریف فرما ہوتے ہیں عزت افزائی ساڑی فرما دے 6 دسمبر روز ہفتہ کسی ہوئے گی مینار پاکستان مینار پاکستان ہوں اندر بڑھ کے نہیں کرنی سمی گج وج کے بعد مینار پاکستان مینار پاکستان پر میں کہیں گے تو نہیں ہوگی جی ٹیٹو بنایا انہوں نے چوکھا کے مینار پاکستان اتنے مینار پاکستان ہے یادگار کنہ دی ساڈے ولیاں ہاں دیوان صاحب اجمیر شریف والے اس خطبے میں موجود ہیں مولا عبد الغفور زار بھی موجود ہیں مولا عبد الحمد اللہ یونی موجود ہیں پیر صاحب پانی کی شریف موجود پیر صاحب زکوڑی شریف موجود ہیں ساڑھے اکابر نے پاکستان بنایا نہیں آرے پاکستان ساڑھے ٹیٹو آرے ہیں تو نہیں نا ہمون تو تجھے ٹیٹو بنا کے آ جائیں یہ ملارے پاکستان میں کہہ کرا گیا سی جس صاحب آنکھو تب کے سبحان میں پیر صاحب کی موجودگی وعدہ لاندا 6 دسمبر حاضر ہو جاؤ گے اپنے باپ کا جلسہ نہیں رکھیا عزت رسول سبحان اللہ اور الحمدللہ